अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑपरेशन तज्ज़िया विद शारिक मकबूल। नाज़रीन, जैसे कि मैंने बताया था कि ख़बरों की इस वक्त तकरीबन बारिश हो रही है। पाकिस्तान में ख़बरें बहुत तेज़ी से डेवलप हो रही हैं क्योंकि मामलात बहुत तेज़ी से डेवलप हो रहे हैं। इसीलिए कुछ ख़बरें रह गई थी मेरी पिछली वीडियो में, वो आपके साथ शेयर करते हैं। मैंने आपको जैसे बताया था कि फवाद चौधरी साहब का जो केस है उसमें कुछ नई डेवलपमेंट हुई है। उनको जुडिशल रिमांड पे भेजा गया था, जो कि आज एक दफ़ा फिर चैलेंज किया गया था सेशन कोर्ट में कि इनकी जुडिशियल कस्टडी को रोक के और वापसी जिस्मानी रिमांड दिया जाए। हमें अभी मजीद जिस्मानी रिमांड की ज़रूरत है, जिसको कि सेशन कोर्ट ने मंजूर करते हुए उनको 2 रोज़ और जिस्मानी रिमांड दे दिया, यानी जुडिशियल रिमांड को कैंसिल करके उनको वापस से जिस्मानी रिमांड दिया गया। यानी ऐसा हमने पाकिस्तानी कानून में इससे पहले नहीं देखा, लेकिन अब ऐसा हो रहा है। तो अब ये सोचने की बात है कि आया ये सब कुछ करवा कौन रहा है? इतना ताकतवर कौन है कि जो कि अदालतों से भी अपने मनपसंद फैसले ले रहा है? ऐसे कैसे हो सकता है कि कोई भी यहाँ अदालतों से भी ज़्यादा पावरफुल हो चुका है? एक दूसरा मसला उठाएंगे कि काला कपड़ा डाल के फवाद चौधरी साहब को अदालत में लाया गया था या इवन लाया जा रहा है। तो इस पे जज साहब ने बहुत बरहमी का इजहार किया और तफ्तीशी से कहा कि इस पे इन पे काला कपड़ा किसने डाला है। तो तफ्तीशी ने लालमी का इजहार किया और बोला कि ये मैंने नहीं डाला या हमने नहीं डाला। तो किसने डाला है? और उन्होंने कहा कि काला कपड़ा अब से आप नहीं डालेंगे। और उसके 3 मिनट के बाद ही जब वो अदालत से वापसी जाने लगे तो फिर काला कपड़ा उनके मुंह पे डाल दिया गया। जज साहब ने फिर से तफ्तीशी को बुलवाया कि बोला अब किसने डाला काला कपड़ा? तो भी तफ्तीशी ने कहा कि मुझे नहीं पता, यानी उसने तब भी लाइल्मी का इजहार किया। अब आप ये सोचे कि काला कपड़ा डाल कौन रहा है उनके चेहरे पर, क्योंकि एक मुल्जिम की चार्ज जो होती है वो सिर्फ तफ्तीशी के पास होती है, और जब तफ्तीशी ये काला कपड़ा नहीं डाल रहा है तो आखिर ये डाल कौन रहा है? यानी मैं जैसे आपको ये बता रहा हूं कि जुडिशियल रिमांड को कैंसिल करके वापसी जिस्मानी रिमांड दिया गया है, तो ये काला कपड़ा भी डाला जा रहा है। तो ये कौन कर रहा है और आखिर क्यों कर रहा है? इसके पीछे क्या मकासद हैं? ऐसा कैसे हो सकता है? क्योंकि आपको अगर काले कपड़े की कहानी नहीं पता तो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि काला कपड़ा सिर्फ उनको डाला जाता है जिनकी की शनाख्ती परेड होनी होती है, क्योंकि वो ज़रा सेंसिटिव केस होते हैं और उसमें किसी को यानी आम आवाम को या प्रेस को पता नहीं चलना चाहिए कि ये कौन है अंदर, यानी बेसिकली शनाख्त तो छुपाना होती है। अब यहाँ सबको पता है कि फवाद चौधरी है तो उसके मुंह पे काला कपड़ा डालने की कोई लॉजिक नहीं समझ में आती। और कौन सा उन्होंने जुर्म किया है, उन्होंने कौन सी दहशत गर्दियां की हैं, वो कौन सा एक सेंसिटिव मुजरिम है? उन्होंने तो सिर्फ और सिर्फ एक लफ्ज कहा है इलेक्शन कमिश्नर को, जिस पे कि गद्दारी के मुकदमे और पता नहीं क्या क्या मुकदमे हो रहे हैं, और उसके बाद काला कपड़ा डाल के उनको लाया जा रहा है। कहीं ये तो नहीं छुपाया जा रहा कि फवाद चौधरी साहब का हंसता हुआ चेहरा और न डरने वाला न थकने वाला चेहरा लोग देखकर और ज्यादा हौसला न पकड़े? इस तरह की बातें शायद छुपाने के लिए उनके चेहरे पर कपड़ा डाला जा रहा है। इन द मीन टाइम फवाद चौधरी साहब ने एक बयान भी दिया है कि ताकतवर लोगों को समझना होगा कि इज्जत अपने कंडक्ट से कराई जाती है, डंडे से नहीं। ये किसी भी दौर में, किसी भी मजहब में, किसी भी कौम और किसी भी मुल्क में नहीं देखा गया कि डंडे से बात अवाम मान जाए। अवाम मानती है अपने कंडक्ट से, अपने प्यार से। यानी कंडक्ट बेसिकली आपका रवैया जो होता है, आप अपने रवैये अच्छे करें, आपके जो इज्जत है वो बहाल हो जाएगी। थोड़ी सी बात करेंगे, जैसे मैंने आपको बताया था कि कौमी किफ़ायत शारी कमेटी की सिफारिशात वज़ीर आज़म ऑफिस को मौसूल हो गई हैं। ये एक कमेटी 15 लोगों की वज़ीर आज़म साहब ने बनाई थी कि हमें सिफारिशात दी जाएं कि मुल्क में हम पैसा कैसे बचाएं। उन्होंने अपनी कुछ सिफारिशात दी हैं और ये पूरी रिपोर्ट जो है सिफारिशात की, ये वज़ीर आज़म ऑफिस में भिजवा दी गई है, जिसमें सबसे पहली सिफारिश तो यही थी कि 77 वज़ीरों को कम करके 30 पे गुजारा किया जा सकता है, तो आया 47 को कम किया जाए? आपको लगता है कि वो ऐसा करेंगे? पॉसिबल नहीं है। लेकिन एक और बड़ी बात उन्होंने की है कि सरकारी मुलाजमीन अफसरान की तनख्वाहों में 10%
کمی کی سفارش۔ اب میں نے جیسے کہ پہلے بھی اپنے ولاگس میں کہا ہے اور آپ کو رپورٹس بھی بتائی ہیں کہ ایک مہنگائی ہوئی تھی 2009 میں پاکستان میں، وہ بھی اس وقت بھی پوری دنیا میں مہنگائی ہوئی تھی کیونکہ 2007 میں ایک لمبی ریسیشن آئی تھی پوری دنیا میں، اس وجہ سے بہت مہنگائی ہوئی تھی، اور اس وقت ظاہر بات ہے پاکستان میں بھی بہت مہنگائی ہوئی تھی، لیکن اس وقت دور تھا آصف زرداری صاحب کا اور انہوں نے تنخواہیں 100% بڑھا دی تھی تاکہ لوگوں کو مہنگائی کا اثر نہ ہو۔ اس وقت اگر اس تناسب میں آصف زرداری کے دور کے اس تناسب میں لیتے ہیں تو مہنگائی اس سے 3 گنا زیادہ ہوئی ہے، اور جبکہ تنخواہیں بڑھانی چاہیے کیونکہ آفیسرز بھی اسی ملک میں رہتے ہیں، گورنمنٹ ملازمین بھی اسی ملک میں رہتے ہیں، اور اس مہنگائی کا ایفیکٹ ان پر بھی ہوتا ہے، تو تنخواہیں آپ کو بڑھانی چاہیے تھی نارمل سے زیادہ، وہ تو چھوڑ ہی دیں، آپ تو 10% تنخواہیں کم کرنے کے چکروں میں ہیں، ان بیچاروں کا ہوگا کیا؟ 2024 سے وفاقی وزراء کی تنخواہوں و مراعات میں 15% کمی کی سفارش۔ کیسی دیکھیں عقل مندی ہے، یعنی ملک اس وقت نازک صورتحال میں ہے لیکن وفاقی وزراء کی جو تنخواہوں اور مراعات میں کمی ہوگی 15%، وہ 2024 سے ہوگی، یعنی اس وقت تک دوسری حکومت آ جائے گی، ابھی تو اپنے مزے کر لو۔ یعنی ہر چیز منافقت پہ بیس کر کے ان کی پالیسیز بنتی ہیں جو کہ عوام کو درد دو، وہ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ عوام کو تکلیف اور باقی سب کو یعنی اسپیشلی اشرافیہ کو ریلیف دیں۔ اب یہ کیا چکر چل رہا ہے اس ملک میں، سمجھ سے باہر ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب فرماتے ہیں عمران خان کے خلاف غیر ملکی ایجنسیاں کارروائی کر سکتی ہیں۔ اب اس پہ آپ ایک تجزیہ سنیے، یعنی یہ اس وقت وزیر داخلہ ہیں ہمارے ملک کے، جو کہ کہہ رہے ہیں عمران خان کے حوالے سے کہ ان پہ غیر ملکی ایجنسیاں کارروائی کر سکتی ہیں، اور انہوں نے کیا ہے کہ وفاقی پولیس یعنی اسلام آباد پولیس کی سیکیورٹی عمران خان سے لے لیے، جبکہ سابق وزیر اعظم کی سیکیورٹی بنتی ہے۔ آپ چھوڑ دیں کہ آپ کے رائیول ہیں، آپ کے اپوزیشن میں ہیں، لیکن ان کا حق ہے۔ پنجاب پولیس کی سیکیورٹی ان سے واپس لے لی گئی ہے، کے پی کے پولیس کی سیکیورٹی عمران خان صاحب سے واپس لے لی گئی ہے، اور اس پہ بیان یہ آ رہا ہے جو کہ وزیر داخلہ صاحب خود فرما رہے ہیں کہ غیر ملکی ایجنسیاں کارروائی کر سکتی ہیں۔ اب آئیے ذرا یہ دیکھتے ہیں کہ غیر ملکی ایجنسیاں کارروائی کر سکتی ہیں۔ آپ خود سوچیں کہ غیر ملکی ایجنسیاں جس پہ بھی کارروائی کریں گی وہ اپنے حق میں اور پاکستان کے خلاف کارروائی کریں گی، تو یہ تو آپ خود بیان دے رہے ہیں کہ پاکستان کے لیے سب سے بیسٹ عمران خان ہے جس پہ کہ غیر ملکی ایجنسیاں حملہ کر سکتی ہیں، آپ پہ نہیں کر رہی نا، کیونکہ آپ اتنے اہم نہیں ہیں ان کے لیے، ان کو پتہ ہے کہ آپ ویسے بھی ان کے حق میں کام کر رہے ہیں، عمران خان آ گیا تو وہ ان کے حق میں کام نہیں کرے گا، اسی لیے ان پہ حملہ کر سکتی ہیں، یہ تو آپ نے خود ہی بیان دے دیا ان کے حق میں۔ اور جہاں پہ ہم دوسری طرف دیکھتے ہیں کہ مریم نواز شریف کے خلاف ایسا کوئی بیان موجود نہیں ہے، ان پہ کوئی سیکیورٹی کا خطرہ نہیں ہے، ان کی سیکیورٹی دن بدن بڑھائی جا رہی ہے، یعنی کس حیثیت میں ان کی سیکیورٹی بڑھائی جا رہی ہے، ان کے پاس کوئی سرکاری عہدہ تھا یا ہے کچھ بھی نہیں، لیکن ان کی سیکیورٹی بڑھائی جا رہی ہے اور عمران خان کی کم کی جا رہی ہے۔ ناظرین خبریں تو اور بھی بہت ساری تھی لیکن ہماری ویڈیو کا وقت پورا ہو گیا ہے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کچھ نئی خبریں اور معتبر تجزیوں کے ساتھ۔ ہمارا فیس بک پیج، انسٹاگرام پیج ضرور لائک کریں، ہمارے ٹویٹر کو اور ٹک ٹاک کو فالو کریں تاکہ تمام اپڈیٹس آپ کو بر وقت مل سکے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنے فیملی اور فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔